बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब भर की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूं वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। आज 20 मई 2024 सऊदी अरब की खबरों से आगाह रहने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर की हार्ड लैंडिंग। ईरानी मीडिया ईरान के सदर इब्राहिम रईसी और वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहान के हेलीकॉप्टर को मुल्क के मशरक़ी इलाके में हार्ड लैंडिंग करना पड़ी है। ईरान के सरकारी टेलीविज़न के मुताबिक ये वाक़या इतवार को उस वक़्त पेश आया जब ईरानी सदर अज़रबैजान से वापस आ रहे थे। बरतानवी खबरसां इदारे रॉयटर्स ने ईरान के जो दाखिला है अहमद वाहदी के हवाले से रिपोर्ट किया कि कॉन्वॉय में शामिल सदर इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर की हार्ड लैंडिंग हुई है। उन्होंने सरकारी टीवी को बताया कि मौसम ख़राब होने की वजह से रेस्क्यू टीमों को मुश्किलात का सामना है। ईरानी न्यूज़ एजेंसी इरना ने भी रिपोर्ट किया कि मौसम ख़राब होने की वजह से रेस्क्यू ऑपरेशन में पेचीदगियों का सामना है। ईरान की नीम सरकारी एजेंसी फरस न्यूज़ ने कौम से सदर की सलामती के लिए दुआओं की अपील की है, जबकि सरकारी टीवी पर भी दुआ की जा रही है। रियाद में रिंग ऑफ फायर ओसिक गैर मुतनाज़ वर्ल्ड हैवी वेट बॉक्सिंग चैंपियन बन गए। अलेक्जेंडर ओसिक ने टाइसन फ्यूरी को शिकस्त देकर 25 सालों में दुनिया की पहली गैर मुतनाज़ हैवी वेट चैंपियनशिप जीत ली है। फ्रांसीसी खबरसां एजेंसी AFP के मुताबिक बरतानिया के टाइसन फ्यूरी ने इब्तदा में जारहाना अंदाज अपनाया, ताहम अलेक्जेंडर ओसिक ने आहिस्ता आहिस्ता चार्ज संभाला। यूक्रेन के अलेक्जेंडर ओसिक ने मोहम्मद अली, जो लुइस और माइक टाइसन की तरह गैर मुतनाज़ हैवी वेट चैंपियन के तौर पर शमूलियत इख्तियार की है। रियाद में फ्यूचर एविएशन फोरम 2024 का आगाज़ आज से। सऊदी दारकूमत रियाद में फ्यूचर एविएशन फोरम 2024 का आगाज़ आज 20 मई से हो रहा है, जो कि बुध 22 मई तक जारी रहेगा। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की सरपरस्ती में होने वाले फ्यूचर एविएशन फोरम का इफ्तिताह सऊदी वज़ीर लॉजिस्टिक सर्विसेज और जनरल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के चेयरमैन इंजीनियर साले बिन नासिर अल जासिर करेंगे। फोरम में 120 से ज़्यादा मुल्कों, इंटरनेशनल एविएशन इंडस्ट्रीज़ और तंजीमों के 5000 से ज़्यादा माहिरीन और लीडर शिरकत करेंगे। शुरा में शरीक ममालिक के 30 से ज़्यादा वज़रा, सिविल एविएशन अथॉरिटीज़ के 65 सरबराहान, एयरलाइंस एयरपोर्ट्स के सदूर, 13 साल कंपनियों के CEO और दुनिया के कई बड़े सरमायाकार शामिल होंगे। आज़मीन हज की ट्रांसपोर्ट बसों की रहनुमाई के लिए 1700 से ज़्यादा नौजवानों की तरबियत। बैरून मुल्क से आने वाले हाजियों को ले जाने वाली बसों की रहनुमाई मरकज़ ने राब्ता कौंसल की छतरी तले हर सीज़न के काम और ऑपरेशनल मनसूबों के एक हिस्से के तौर पर 1700 से ज़ायद तरबियत याफ्ता लोगों में, जिनमें मर्द और ख़वातीन दोनों की अहलियत है, उनकी तरबियत के बारे में बताया। इस मिशन में वज़ारत हज और उम्रा की ज़ेर सरपरस्ती ट्रांसपोर्ट कंपनियाँ और जनरल ऑटो मोबाइल सेंटर काम कर रही हैं। सेंटर के जनरल डायरेक्टर अब्दुल्ला सिंधी ने वजाहत की कि सेनेटर ने जो तरबियत है सेंटर ने और काबिलियत के कोर्सेज़ के ज़रिए प्रोग्राम फ्राहम किए हैं। जद्दा में ड्रिफ्ट चैंपियनशिप में राइडर्स के शानदार एक्शन। जद्दा में होने वाली टोयोटा ड्रिफ्ट चैंपियनशिप में शायकीन ने मोबाइल की फ्लैश लाइटें जो हैं वो जलाकर राइडर्स को खूब दाद दी है। तो दूसरी तरफ आपको बताएंगे कि सऊदी अरब में माजूर अफराद की तादाद कुल आबादी का 1.8% है। सऊदी जनरल अथॉरिटी बराए स्टैटिस्टिक्स का कहना है कि सऊदी अरब की कुल आबादी में 1.8% लोग मुख्तलिफ़ किस्म की माजूरी का शिकार हैं। अल अरेबिया नेट के मुताबिक जनरल अथॉरिटी ने इतवार को सालाना 2023 की रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट में बताया गया कि मुख्तलिफ माजूरियों में बसरी माजूर अफराद की तादाद 21.8% है, जबकि समाज से महरूम अफराद का तनासब 7% है। इसी तरह कम्युनिकेशन डिसेबिलिटी के शिकार अफराद की तादाद 2.7% है। रिपोर्ट के मुताबिक चलने फिरने से माजूर अफराद की तादाद 52.6% है। इसी तरह एक माजूरी वाले अफराद का तनासब 41.5% है, जबकि एक से ज़ायद माजूरी में मुब्तला अफराद का तनासब 58.5% तक पहुँच चुका है। रिपोर्ट में बताया गया चलने फिरने से माजूर अफराद का तनासब कुल माजूर अफराद का 52.6% तक है। कौमी लिबास के बगैर सरकारी इदारों में दाखिला ममनू। मुतअद्दिद सरकारी इदारों ने अपने मुलाजमीन को सरकारी कौमी लिबास पहनने की ज़रूरत पर जोर दिया और खिलाफ वर्जी में पढ़ने से गुरेज करने के हवाले से एक सर्कुलर जारी किया, जिसमें कहा गया है कि सरकारी इदारों के सऊदी सिविलियन मुलाजमीन कौमी लिबास पहनने के पाबंद हैं। काम की जगह में दाखिल होते वक़्त और निकलते वक़्त जो है तोप और शमाक या कतरा पहनना ज़रूरी है।
کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر حج اور عمرہ ٹرمینل کمپلیکس میں میڈیا سینٹر کا افتتاح۔ جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر حج اور عمرہ ہالز میں ٹرانسپورٹ اینڈ لاجسٹک جو سروسز سسٹم ہے اس نے حج سیزن 1445 ہجری کے میڈیا سینٹر کا افتتاح کر دیا۔ حج کے پورے سیزن میں ایئرپورٹ کے ذریعے حاجیوں کی آمد اور روانگی کے مراحل کے دوران میڈیا کے پیشہ ور افراد کو مدد اور تعاون فراہم کرنے کے مقصد سے ہے۔ مونٹی نیگرو کے جو داخلے کے جو انٹری ویزا ہے اسے سعودیوں کے لیے عارضی استثناء۔ جمہوریہ البانیہ میں سعودی عرب کے سفارت خانے نے سعودی شہریوں کو مونٹی نیگرو میں داخلے کے ویزے سے عارضی طور پر مستثنیٰ کرنے کی شرائط واضح کی ہیں۔ سفارت خانے نے واضح کیا ہے کہ مونٹی نیگرو میں مجاز حکام سے جو کچھ موصول ہوا اس کے مطابق سعودی شہریوں کو مونٹی نیگرو کے ویزے سے عارضی استثناء کی شرائط یہ ہیں کہ قیام کی مدت 1 مئی سے 31 اکتوبر تک کی ہوگی۔ ایپل کی جانب سے آئی فون صارفین کو اپنے فون کو اپ گریڈ کرنے کی ترغیب دینے کے لیے ایک نیا پلان۔ امریکی کمپنی ایپل نے ایک نیا پلان متعارف کروایا ہے جس سے آئی فون کسٹمرز کو اپنے فون کو جدید ترین ورژن میں اپ گریڈ کرنے کی ترغیب مل سکتی ہے۔ ایپل نے وضاحت کی نیا منصوبہ پرانے آئی فونز کی جو متبادل قیمت ہے اس میں اضافہ کرے گا جب ایپل ریٹیل سٹورز میں فون کو اپ گریڈ کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس پر عمل درآمد نئے پلانز پر 20 مئی سے شروع ہو جائے گا۔ مثال کے طور پر ایپل آئی فون 14 پرو میکس کو $630 تک وہ چینج کیا جا سکتا ہے، جبکہ آئی فون 40 کو $370 تک قیمت میں تبدیل کیا جا سکے گا۔ سورج سے وٹامن ڈی کب تک حاصل کیا جا سکتا ہے؟ کنگ عبداللہ میڈیکل سٹی نے سورج سے وٹامن ڈی حاصل کرنے کے لیے مناسب وقت کے بارے میں بتایا ہے۔ وزارت صحت کا حوالہ دیتے ہوئے ٹویٹر پلیٹ فارم پر ایک انفو گرافک شائع کیا گیا جس میں کہا گیا ہے کہ موسم گرما کے دوران مناسب وقت صبح 8:30 بجے سے صبح 10:30 بجے اور دوپہر 2 بجے سے شام 4 بجے تک کا ٹائم ہے۔ سردیوں میں سورج کی روشنی سے فائدہ اٹھانے کا مناسب وقت صبح 10 بجے سے دوپہر 2 بجے تک کا ہے۔ خروج عہدہ میں توسیع کے لیے فیس جمع کرانا کافی نہیں ہے۔ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے اقامہ اور رہائشی قوانین واضح ہیں جن پر عمل کرنا سب کے لیے لازمی ہے۔ جب وزارت کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر سوالات کیے جاتے ہیں، ایک شخص نے پوچھا ہے خروج نہائی جانا چاہتا ہوں جبکہ اقامہ ایکسپائر ہے، اس صورت میں خروج نہائی کس طرح حاصل کیا جا سکتا ہے؟ جو وزارت کا کہنا تھا خروج نہائی ویزے کے لیے اقامہ ویلڈ ہونا لازمی ہے، اقامہ تجدید کرانے کے بعد ہی خروج نہائی حاصل کر سکتے ہیں۔ واضح رہے اقامہ کی مدت میں اگر 1 ہفتہ بھی باقی ہو تو اس صورت میں خروج نہائی ویزا حاصل کیا جا سکتا ہے جس کے بعد 60 دن کے وقت ہوتا ہے، اس دوران سفر کر سکتے ہیں۔ مقررہ مدت کے دوران سفر نہ کیا جائے تو اس صورت میں جرمانہ عائد کیا جاتا ہے جسے ادا کر کے اقامہ کی تجدید کرانے کے بعد ہی خروج عہدہ یا خروج نہائی حاصل کیا جا سکتا ہے۔ جوازات سے ایک اور شخص نے دریافت کیا کہ 5 اسٹار ہوٹل میں ویٹر کے اقامہ پر ملازم تھا، گزشتہ سال خروج عہدہ پر جا کر واپس نہ آ سکا، کیا اب عامل منزلی ہے اس کے ویزے پر آ سکتا ہوں؟ جوازات کے قانون کے مطابق سعودی عرب میں پہلے جو لوگ چھٹی جاتے تھے واپس نہیں آتے تھے ان کو بلیک لسٹ کیا جاتا ہے، اب وہ قانون ختم ہو چکا ہے، آپ کسی بھی دوسرے ویزے پر وہ سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ ایک شخص نے خروج عہدہ کے حوالے سے پوچھا ہے کہ خروج عہدہ کی توسیع بھی بینک اکاؤنٹ میں جمع کروائی ہے لیکن ویزے کی مدت میں توسیع نہیں ہوئی۔ واضح رہے کہ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ خروج عہدہ ویزے کی فیس جمع کرانے کے بعد آٹومیٹک مدت میں توسیع ہو جاتی ہے، ایسا نہیں ہوتا۔ فیس ادا کرنے کے بعد کفیل اپنے ابشر یا مقیم اکاؤنٹ سے خروج عہدہ کی مدت میں توسیع کی کارروائی کرتا ہے، جب تک وہ نہیں کرے گا ویزے کی مدت میں توسیع جو ہوتی ہے وہ نہیں ہو سکتی ہے۔ اسی طرح جو فیملی کے اقامہ والے ہیں وہ اپنی فیملی کے جو اس کی ایگزٹ انٹری ہے خروج عہدہ کی توسیع کرنا چاہیں تو وہ بھی اپنے ابشر اکاؤنٹ سے کر سکتے ہیں۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب میں مختلف ٹرانزیکشنز سینٹر پر ریال ریٹ، اور اس سے پہلے بات کریں گے ہم آج کے سونے کے ریٹ کے بارے میں۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار 19 مئی کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ تواصل ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب میں سب سے زیادہ فروخت ہونے والا 21 کیرٹ 1 گرام سونا 252 ریال اور 22 حلالہ میں دستیاب رہا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت وہ 288 ریال اور 25 حلالہ رہی ہے۔ اسی طرح 22 کیرٹ 1 گرام سونا 264 ریال اور 23 حلالہ میں دستیاب رہا، اور 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 216 ریال اور 19 حلالہ رہی ہے۔ سعودی عرب میں 1 کلو گرام سونا 288 ریال اور 2,88,245 ریال میں دستیاب رہا ہے۔ کچھ بات کر لیتے ہیں آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ تو پاکستان کے لیے آج فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے اور 60 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے اور 32 پیسے، تحویل راجی 73 روپے اور 30 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 66 پیسے، منی گرام 73 روپے 26 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے اور 29 پیسے۔
इंडिया के लिए फॉरी बैंक दे रहा है 22 रुपये 4 पैसे, STC पे 21 रुपये 82 पैसे, तहवील रांची 21 रुपये 67 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 93 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 70 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये 67 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।